पुरजोर अंदाज में इस्तकबाल करें। आइए जनाब इमरान प्रतापगढ़ी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। बहुत शुक्रिया मोहतरम रोशन बेग साहब का। दाद मिली, जो मोहब्बतें मिली, उससे कहीं ज्यादा खूबसूरत लम्हा वो लगा जब रोशन बेग साहब ने मुझे शहीद टीपू सुल्तान साहब की मज़ार पर भेजा और मैं उन तमाम जगहों पे गया और ये बताते हुए मेरे रोंगटे खड़े हैं कि एक एक लम्हा शायद मेरी ज़िंदगी का सबसे कीमती लम्हा था, सबसे खूबसूरत लम्हा था, जब मैं उनकी यादों से रूबरू हो रहा था, उनको वहाँ पे महसूस कर रहा था। वो नहीं है, कई 100 साल गुजर गए उन्हें हमारे बीच से गए हुए, लेकिन ऐसे लोग मरा नहीं करते हैं साहब। शहीद जो होते हैं वो मरते कहाँ हैं, वो तो जिंदा रहते हैं। और मैसूर की फजाओं में आप यकीन करें, ये कहते हुए मेरे रोंगटे खड़े हैं कि जब भी मैं इस तरफ का तसव्वुर करता हूं कि मुझे उस शहर में जाना है, मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ के जर्रे जर्रे में उनके लहू का कतरा बोल रहा है, यहाँ के जर्रे जर्रे में उनकी यादें बोल रही हैं। मैं एक बहुत छोटी सी नज्म सुनाता हूँ, फिर इंशाल्लाह उसके बाद वो सब सुनाऊंगा। एक नई सी नज्म अभी रास्ते में आते हुए ऐसी ही जोड़ तोड़ से हो गई है, सुना देता हूँ। बड़े बुजुर्ग जो शोरा बैठे हैं उनसे बहुत माफ़ी चाहूँगा, मुझे किसी कसौटी पे ना कसेंगे, किसी पैमाने पे ना कसेंगे। मैं बहुत टूटी फूटी ज़ुबान का शायर हूँ। शायर क्या हूँ, बस दिल का दर्द है उसे लफ्ज़ों में ढाल देता हूँ। आप दाद दे देते हैं, दुनिया समझती है कि शायरी हो गई। मैं सुनाता हूँ और आपसे दुआएं मांगता हूँ साहब। कि टीपू सुल्तान जिंदाबाद, टीपू सुल्तान जिंदाबाद। उनकी यादें, उनका तसव्वुर, उनका ख्याल, उनकी लड़ी हुई जंग, जो कुछ देखा डॉक्यूमेंट्री से लेकर के जो कुछ पढ़ा उनके बारे में, मुझे लगता है कि उनका एहसास जिंदा है, इसलिए जिंदाबाद कह रहा हूं मैं। पढ़ता हूं साहब कि टीपू सुल्तान जिंदाबाद, टीपू सुल्तान जिंदाबाद। ऐ शेरे मैसूर, ऐ शेरे मैसूर तुम्हारी शान जिंदाबाद, टीपू सुल्तान जिंदाबाद, टीपू सुल्तान जिंदाबाद। ऐ शेरे मैसूर तुम्हारी शान जिंदाबाद, टीपू सुल्तान जिंदाबाद, टीपू सुल्तान जिंदाबाद। एक आंख में मंदिर दूजी आंख में मस्जिद रखा, एक आंख में मंदिर दूजी आंख में मस्जिद रखा। कुछ ऐसा किरदार है तूने मर्द मुजाहिद रखा, कुछ ऐसा किरदार तूने मर्द मुजाहिद रखा। सलाम कर्नाटक हुकूमत को दिल से कि आपने टीपू सुल्तान की जयंती मनाने की बात करी। सलाम है, सलाम है शहर को। और सच में अपनी कुर्बानियां, अपने बुजुर्गों के नाम, अपने शहीदों के नाम, आपकी गलती है कि आपने लेना बंद कर दिया था। हिटलर ने कहा था एक झूठ तब तक बोलो जब तक सच ना मान लिया जाए, और उन लोगों ने इस बात पे इतना अमल किया कि जिनके पुरखे जो है वो वादा माफ गवाह थे, वो थोड़ी देर दिखाने के लिए दिखावटी तिरंगा सामने रख लेते थे, तस्वीरें खिंचा के बताते थे कि हम इस मुल्क के सबसे बड़े वफादार हैं। और हम जिन्होंने कुर्बानियां दी, वो उन्हें लगता है कि ठीक है, कौन दिखावा करे, दिखाओ। इस मुल्क में अगर देशभक्ति चिल्ला के बताई जा सकती है तो चिल्लाओ, अगर नहीं चिल्लाओगे तो आने वाली नस्लों के पास बोलने के लिए कुछ नहीं बचेगा। याद रखना मेरी इस बात को। मैं नज्म पढ़ता हूं और आपसे दुआएं मांगता हूं कि ऐ शेरे मैसूर तुम्हारी शान जिंदाबाद, टीपू सुल्तान जिंदाबाद, टीपू सुल्तान
زندہ باد. اے شیر میسور تمہاری شان زندہ باد. ٹیپو سلطان زندہ باد. ٹیپو سلطان زندہ باد. ایک آنکھ میں مندر دوجی آنکھ میں مسجد رکھا. کچھ ایسا کردار ہے تو نے مرد مجاہد رکھا. ایک جیسے تھے میں رام پنیانی کو سن رہا تھا ایک دن کہ جب مراٹھا اور نظام ہار کر جانے لگے تو انہوں نے مندر توڑ دی تاکہ یہاں پہ آپس میں نااتفاقیاں پھیل سکیں. سلام ہے اس شہنشاہ کو, اس بادشاہ کو, اس سلطان کو کہ اس نے مندر کا پنرنرمان کرایا اور عوام میں ایک بہت بڑا سندیشہ دیا. ایسی نظیریں کم ملا کرتی ہیں صاحب. میں پڑھتا ہوں صاحب. کچھ ایسا کردار تو نے مرد مجاہد رکھا. ایک جیسے تھے ایک جیسے تھے ہندو مسلمان زندہ باد. ٹیپو سلطان زندہ باد. ٹیپو سلطان زندہ باد. اے شیر میسور تمہاری شان زندہ باد. ٹیپو سلطان زندہ باد. ٹیپو سلطان زندہ باد. بہت شکریہ. کہ پہلے میسائل مین تجھے دل سے سلام ہے میرا. اگلا جو مصرع ہے اس مصرے کے احساس تک پہنچیے گا تو ایک ایک ہاتھ کو قسم ہے کوئی خاموش نہ رہے. میں پڑھتا ہوں. پہنچائیے اپنی تالیوں کا شور ہندوستان کی فضاؤں میں تاکہ ہندوستان جانے اس سچائی کو. میں پڑھتا ہوں صاحب کہ پہلے میسائل مین تجھے دل سے سلام ہے میرا. قافیہ کی داد چاہتا ہوں کہ پہلے میسائل مین تجھے دل سے سلام ہے میرا. اے ٹیپو تو ہی پہلا عبدالکلام ہے میرا. بہت اچھے. بہت شکریہ. بہت شکریہ. بہت شکریہ. بہت شکریہ. کہ پہلے میسائل مین تجھے دل سے سلام ہے میرا. پہلے میسائل مین تجھے دل سے سلام ہے میرا. اے ٹیپو تو ہی پہلا عبدالکلام ہے میرا. اے بھارت کے پہلے نگہبان زندہ باد. ٹیپو سلطان زندہ باد. ٹیپو سلطان زندہ باد. اے شیر میسور تمہاری شان زندہ باد. ٹیپو سلطان زندہ باد. ٹیپو سلطان زندہ باد. آخری بند پڑھتا ہوں اور آپ سے دعائیں مانگتا ہوں صاحب. بمشکل پچھلے 1-1.5 گھنٹے کی نظم ہے. روشن بھائی گواہ ہیں اس بات کے. میں نے کہا کہ مجھے تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیں. میں کوشش کر رہا ہوں کچھ تھوڑی سی تک بندی کر لوں. اپنے دل کا غبار جو ہے وہ لفظوں میں ڈھل جائے تاکہ اسے سنا سکوں. ان کا شکریہ کہ انہوں نے میرا انتظار کیا. میں سچ میں روشن بھائی نے آج مجھے جب اس مشاعرے کے لیے 10 دن پہلے مجھے حکم دیا تو میرا ان سے رشتہ جو ہے وہ بہت تھوڑے دنوں کا 1-2 مشاعروں سے جڑا. اور جو شوق ہے ان کا, جو ذوق ہے ان کا, سلام ہے ان کو. اور آپ کے مشاعرے کی گونج الحمدللہ پورے ہندوستان میں ہے. مجھ سے اس مشاعرے کے بعد مجھے خوشی ہے کہ مجھ سے ایک دن خود راہل گاندھی نے کہا کہ عمران وہ مشاعرہ تو بہت اچھا ہوا. غلام نبی آزاد صاحب گئے تھے, ایک آدھ بار میں بھی چلوں گا اس مشاعرے میں. یہ بہت بڑا کمپلیمنٹ ہے کہ راہل جی نے مجھ سے خود یہ بات کہی. اور میں دعا کروں گا کہ اگلی بار اس مشاعرے کے چیف گیسٹ راہل گاندھی رہیں. اچھا رہے گا, بہت اچھا رہے گا. میں آخری بند پڑھتا ہوں صاحب کہ اے شیر میسور تمہاری شان زندہ باد. ٹیپو سلطان
जिंदाबाद, टीपू सुल्तान जिंदाबाद। मिट तो गए हैं अंग्रेजों से, नहीं किया समझौता। मिट तो गए पर अंग्रेजों से नहीं किया समझौता। गीदड़ के 100 साल से बेहतर शेर का एक दिन होता। कि मिट तो गए पर अंग्रेजों से नहीं किया समझौता। गीदड़ के 100 साल से बेहतर शेर का एक दिन होता। गीदड़ के 100 साल से बेहतर शेर का एक दिन होता। सर न झुकाया, सर न झुकाया, दे दी भले ही जान। जिंदाबाद टीपू सुल्तान जिंदाबाद, टीपू सुल्तान जिंदाबाद। ऐ शेरे मैसूर तुम्हारी शान जिंदाबाद। इमरान प्रतापगढ़ी के लेटेस्ट मुशायरों और उनसे जुड़ी सारी खबरों के लिए हमारे ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाले निशान को प्रेस करें।